अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान और मेरे साथ आज ख़ास मेहमान कोयटा से बराह रास्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। और आज की बड़ी खबर जो बलूचिस्तान से मिल रही है वो ये है कि कालादम तंजीमों के कुछ कमांडर हजरात ने कौमी धारे में शामिल होने का फ़ैसला किया और हथियार डाल दिए हैं। और आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है जिसमें वज़ीर इत्तलात व नशियात बलूचिस्तान जान सही और वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान कैप्टन रिटायर्ड ज़ुबैर जमाली भी मौजूद थे। बलूचिस्तान में दहशतगर्द कालादम तंजीम BNA के कमांडर हैं रहनुमा सरफराज बंगलज़ई। वो 70 साथियों समेत कौमी धारे में शामिल हुए हैं और उनका ये कहना है कि कुछ लोग मज़मूम मकासद के लिए बलोचों को रियासत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे थे और जंग में ख़वातीन को धकेला जा रहा था। कालादम तंजीमों की तरफ से ख़वातीन को भी इस्तेमाल किया जा रहा है। भारत की जानब से कालादम तंजीमों की फंडिंग भी की जाती है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त देने का। ये आज की ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये कितनी अहम है और इससे बलूचिस्तान के जो अमूमी एक सूरत हाल है, कानून नाफिज करने वाले इदारों को जो चैलेंजेस दरपेश हैं, उसमें क्या फ़र्क पड़ेगा? मतीउल्लाह जान, एक बात हमको सोचनी होगी, जो डायलॉग जब होगा तो उसमें एक बात बहुत अहम है कि इस इंसर्जेंसी ने या इससे पहले इंसर्जेंसियों ने हमें फ़ायदा दिया है या नुकसान दिया है। तो मेरा ख़्याल है कि तमाम तर इंसर्जेंसियाँ जो है वो उसके नतीजा बलूचिस्तान के लिए अच्छा नहीं निकला। शायद बलूचिस्तान में लोगों को शक की नज़र से देखा गया, या फिर वो जो डेवलपमेंट पे खर्च होना था वो सारा जो है वो फोर्सेस पे खर्च होता रहा। तो दुनिया जो है वो अकेले जो है ना इन आइसोलेशन नहीं चल सकती। तरीका ये होता है कि आप अपने दरवाजे जो है डेवलपमेंट के लिए खोल दें और लोग पैसे लेके आएँ, खुद आएँ और यहाँ आके इन्वेस्ट करें। तो वो माहौल जब तक नहीं बनेगा उस वक्त तक बलूचिस्तान के हालात नहीं बनेंगे। तो ये अच्छी खुशाइंद बात है अगर वाकई जेन्युइन है, और सब लोगों को कौमी दायरे में आना चाहिए, दस्तूर पे अमल होना चाहिए, मगर दोनों तरफ से। ठीक। कामरान मुर्तज़ा साहब, लगता है कि सिक्योरिटी फोर्सेस की जो भी हिकमत अमली रही है एक तवील अरसे से बलूचिस्तान में, वो हिकमत अमली कामयाब है, आप क्या कहेंगे? नहीं, मैं इसमें इस बात से इत्तफाक नहीं करता। अपने लोगों को सिक्योरिटी एजेंसियां जो है डील नहीं करते, अपने लोगों को अपने लोग पॉलिटिशियन, एल्डर्स, ये लोग डील करते हैं। एल्डर्स में आप मौलवी साहबान भी ले लें, हमारे यहाँ सैयद का भी जो है ना वो एक किरदार हुआ करता है, सरदार का भी हुआ करता है। तो सिक्योरिटी एजेंसी से जो है ना आपने डील करके उनके ज़रिए डील करके देख लिया, मगर वो रास्ता नहीं निकला, कोई दुरुस्त नहीं हुए। एक इंसर्जेंसी ख़त्म होती है, फिर 2, 4, 5 साल के बाद अगली इंसर्जेंसी आ जाती है। तो इसको मेरा ख्याल है सिक्योरिटी फोर्सेस वाला मामला ख़त्म करके हल इसका जो है बड़ा आसान सा है। देखिए, जितने भी लोग हैं, जितने भी आपने वो कहा पहाड़ों पे चले गए, इंसर्जेंट बन गए, नाराज़ हो गए, ये सारे के सारे कभी इस दस्तूर को मानते थे। तो इस दस्तूर को कहाँ से गड़बड़ कहाँ पे हुई कि इस दस्तूर को आपने जो है ना मैनिपुलेट करना शुरू किया। आपने इस्लामाबाद में बैठ के आप ठीक कर लें, आप भी उसी तरह से माने, मैं भी उसी तरह से मानूंगा। मगर क्या पॉलिसी थी और क्या कानून था जिसके तहत अब इन कालादम तंजीमों के हथियार डालने वाले कमांडरों को बतौर बलूच रहनुमा कौमी धारे में शामिल किया जा रहा है? देखिए, इनफैक्ट बात तो ये है ना कि लोग तो आपके अपने हैं, आप अपने जिस्म के टुकड़े को जो है वो किसी ज़बरदस्ती तो अलहदा नहीं कर सकते, मार तो नहीं सकते। तो अगर किसी वक्त इस्लाम में भी शायद यही कॉन्सेप्ट है कि कोई अगर बगावत हो और बगावत जब ख़त्म होती है तो फिर उसके बाद जो है ना उनसे बदला नहीं लिया जाता। बगावत या होती है अगर बगावत के उसके दौरानिए में फिर वो मार देते हैं, रियासत मार देती है, और अगर बगावत ख़त्म हो जाती है तो फिर माफ़ी हो जाती है, फिर आम माफ़ी होती है, फिर हिसाब नहीं करते कि किसने क्या किया था। कामरान साहब, हम चाहेंगे कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस का कुछ हिस्सा भी आपको सुना दें। जो सरफराज बंगलज़ई हैं, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ बातें की हैं, फिर आपसे बात करते हैं। मेरा नाम सरफराज अहमद बंगलज़ई है। 2009 में
میں چند لوگوں کے بکاوے میں آ کر اپنے ساتھیوں سمیت مسلح جدوجہد میں شامل ہوا. ہمیں جو ہے ندامت محسوس ہو رہی ہے. میرے پاس پچھتاوے کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے. میں ان تمام لوگوں سے معافی کا بھی طلبگار ہوں جن لوگوں کو ہماری وجہ سے تکلیفیں اٹھانی پڑی. میں اور میرے ساتھ 70 ساتھی قومی دہاڑے میں شامل ہو گئے ہیں. بلوچوں کا خون بلوچوں کے ہاتھوں کروایا گیا اور اب بھی جاری ہے. اس تمام سازشوں میں خاص کر انڈیا کا ہاتھ ہے. اس کے علاوہ دیگر ہمسایہ ممالک جہاں پر کافی لوگ اس وقت بھی بیٹھ کر اپنی عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں. کامران مرتضیٰ صاحب، یہ بڑی اہم بات ہے کہ اب سرفراز بنگل سے ہی معافی کے طلبگار ہیں اور حکومت بلوچستان اور وفاقی حکومت نے بھی ایسے لوگوں کو عام معافی کا اعلان کر رکھا تھا جو ہتھیار پھینک دیتے ہیں. تو آپ نے بطور قانون دان، بطور ایک پارلیمنٹیرین، بطور ایک انسان، ایک شہری اور ایک بلوچستان کے باسی، کیا آپ نے بھی سرفراز بنگلزئی کو معاف کر دیا؟ دیکھیے، سرفراز بنگلزئی سے میرا کوئی ایسا کوئی واقفیت کا تعلق نہیں ہے. میں ان کو نہیں جانتا ہوں. میں یہ بھی نہیں جانتا کہ انہوں نے ان کی جو انسرجنسی تھی اس میں وہ کس حد تک ان کا کردار تھا. تو جب میرا کوئی کردار نہیں تھا تو میں اس کے بارے میں شاید تبصرہ نہیں کر سکتا، یا میں ان کو جب جانتا نہیں ہوں. تو یہ جب کسی نے معاف کرنے کا ڈومین جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس ہے اور گورنمنٹ نے اس کو ایگزامن کرنے کے بعد معاف کر دیے، تو میرا خیال ہے کہ یا تو گورنمنٹ کے پاس اس کا اختیار ہے، یا اگر کسی کو سٹل کوئی پرابلم ہے تو وہ اس کو چیلنج کر سکتا ہے، کورٹ میں لے جا سکتا ہے. مگر چونکہ میں ان کو جانتا نہیں ہوں اور ان کے باقی معاملات سے بھی واقف نہیں ہوں تو میں اس پہ تبصرہ نہیں کر پاتا. تو حکومت بلوچستان کی پالیسی کیا ہے یہ معافی کے حوالے سے؟ حکومت بلوچستان کی تو شاید نہیں ہوگی. حکومت پاکستان یا ریاست کی پالیسی ہوگی اس حوالے سے، وفاقی حکومت، کہ کسی کے ساتھ اگر کوئی ریاست کی، تو وہ اگر کوئی ان کے ساتھ چلنے کے لیے، جن کے ساتھ تو جو پہلے چل رہے تھے، اگر ان کے ساتھ ان کی آمادگی ختم ہو جائے اور وہ اگر واپس آنا چاہیں تو پھر کوئی شاید ضمانتیں وغیرہ لیتے ہیں یا کچھ اور ہے. مجھے اس پورے پروسیس کا کوئی اتنا زیادہ میں جانتا نہیں ہوں، کیونکہ میں پارلیمان میں تو رہا ہوں مگر حکومتوں میں کبھی نہیں رہا، تو مجھے نہیں پتا کہ کیا کرتے ہیں اور کس طرح سے کرتے ہیں. مگر اگر فرض کر لیجئے کہ حکومت اور ریاست کی پالیسی غلط ہو تو اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے عدالت میں. تو آپ کے خیال میں پالیسی درست ہے کہ نہیں؟ میں نے نہیں دیکھی، میں اس پالیسی سے واقف نہیں ہوں. نہیں، لیکن پارلیمنٹ کو کبھی بتایا گیا، سینٹ کو کبھی بتایا گیا، بلوچستان میں پارلیمنٹیرین کو اعتماد میں لیا گیا؟ نہیں، سینٹ میں یا باقی نیشنل اسمبلی میں کبھی اس حوالے سے میرا خیال ہے اعتماد میں نہیں لیا گیا. میرا خیال ہے صوبائی اسمبلی میں بھی کبھی جو ہے نا وہ ان کو کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا. اچھا، کامران صاحب ہمیں جوائن کیا ہے کوئٹہ سے ہی ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں کولیگ محمد قاسم، بیورو چیف نیو ٹی وی کے. ان سے ہم بات کریں گے. قاسم صاحب، بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. یہ بتائیں، یہ جو عام معافی کی پالیسی ہے اس کے حوالے سے تھوڑا پہلے بتائیں، یہ کب اس کا اعلان ہوا؟ کیا صوبائی اسمبلی کی یہ پالیسی ہے، صوبائی حکومت کی، وفاقی حکومت کی؟ اور کیا اس پالیسی کے اوپر عمل ہو رہا ہے باقاعدگی سے؟ اور اس کا یہ ہم ثمر آج دیکھ رہے ہیں کہ مزید لوگ بھی اب قومی دھارے میں شامل ہو رہے ہیں. جان، یہ جو پالیسی ہے یہ مطلب جب جی آواز آپ کی نہیں ہے. آواز ابھی صحیح؟ جی آپ ٹھیک ہے. ابھی صحیح ہے؟ جی آپ ٹھیک ہے قاسم صاحب. اچھا، تو جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی 2008 کے انتخابات کے بعد، تو اس ٹائم جو ہے نا ایک یہ سلسلہ شروع ہوا. اس ٹائم کوئی باقاعدہ اعلان نہیں کیا گیا کہ اس طرح کی کوئی پالیسی ہے، لیکن یہ سلسلہ شروع ہو گیا اور لوگ آ کے مطلب ادھر بلوچستان اسمبلی کی عمارت میں اور دیگر مقامات پہ لوگ آ کے جو ہے نا
इनको लाया जाता था और ये बताया जाता था कि इन्होंने सरेंडर किया है। तो ये इस तरह का सिलसिला शुरू हुआ। फिर हमने ये नहीं देखा कि उनमें से किसी के खिलाफ मुकदमा बने हों या कोई केस चला हो। तो ये इस तरह की मतलब इकदाम गवर्नमेंट की तरफ से हुए, लेकिन ज्यादातर चूंकि इसकी शर्त ये थी कि जो भी हथियार फेंक देगा उसको माफी मिल जाएगी, यही शर्त थी? जी बिल्कुल, मतलब जो आके हथियार फेंक देगा तो वो उसके खिलाफ जो है ना वो मुकदमा वगैरह नहीं बनेंगे। ठीक। और जब ये गुलजार इमाम था जिनको बताया जा रहा है कि बलोच नेशनल आर्मी के जो सरबराह थे उनको गिरफ्तार किया गया, उनके खिलाफ भी अभी तक जो है ना कोई इस तरह का मुकदमा और ये वो नहीं चला है। बावजूद इसके कि उनको गिरफ्तार किया गया था, वो पकड़े गए थे। और ये बात सरफराज बंगलज़ई ने भी की कि उनका और गुलजार इमाम शंबे का केस मुख्तलिफ है। तो क्या वजह है कि फिर ये कोई कानून, कोई पॉलिसी नहीं थी इसके हवाले से वाज़े कि जिनको पकड़ा जाए उनको भी छोड़ दें? कोई कानून इस हवाले से नहीं है? देखिए, ये मतलब जो गवर्नमेंट के जो लोग हैं उनका यही कहना है कि हम मतलब हुकूमत की जानिब से या रियासत की जानिब से बहुत ज्यादा मतलब इस हवाले से रिलैक्स है। जो लोग मतलब गुमराह हुए थे या जो लोग जिनको वरलाया गया था वो दोबारा जो है ना वो राय रास्त पे आना चाहते हैं और अपनी गलतियों का एतराफ करके आना चाहते हैं, तो उनके खिलाफ मतलब कार्रवाई नहीं होगी। तो अमलन के हवाले से ये देखने में आया कि उनके हवाले से कहा गया कि उनको बाकायदा गिरफ्तार किया गया है। तो उसके बाद से उनके खिलाफ कार्रवाई। अच्छा काज़म साहब, सॉरी मुझे आपको रोकना पड़ रहा है। हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है कैप्टन रिटायर्ड ज़ुबैर जमाली, निगरान वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान हैं। ज़ुबैर जमाली साहब बहुत शुक्रिया। अगर हमें ये बता सकें कि सरफराज बंगलज़ई ने जो अपने 70 साथियों के हमरा आज सरेंडर किया है और उनको बज़ाहिर आम माफ़ी भी मिल गई है, हुकूमत की माफ़ी की पॉलिसी क्या थी? शुक्रिया जी, शुक्रिया मतीउल्लाह साहब, आपने मुझे मदऊ किया प्रोग्राम में। लेकिन जी जो हमारा नैरेटिव था वो यही है कि मुल्क के लिए, वतन के लिए, अपनी मट्टी के लिए सरफराज बंगलज़ई साहब जो हैं अपने साथियों के समेत लगभग 70 लोग थे, तो उन्होंने सरेंडर किया। तो क्योंकि अभी एक हमने नैरेटिव अभी बड़ी मतलब एफर्ट की है सिक्योरिटी फोर्सेस ने भी और होम डिपार्टमेंट और निगरान वजीर आजम, निगरान वज़ीर आला, इन सब ने। तो अभी ये कोशिश यही है कि ताकि मुल्की सिस्टम में भी सारे आ जाए, और कोशिश भी यही हमारी कि जो भी लोग हैं हमारे वतन के, पाकिस्तान के, तो जो भी आते हैं तो बहुत बेहतर होगा मुल्क की धारे में। ठीक, जो सरेंडर नहीं करेंगे उनके साथ क्या सलूक होगा? जी देखिए, जो सरेंडर, एक दो पॉलिसीज है ना जी। एक तो क्लियर कट, एक वाजे होना चाहिए, उनसे बात हो सकती है जो नाराज हैं, और जो अगर पाकिस्तान को, बलूचिस्तान को अगर पूरा भला नहीं कहेंगे तो वो तो लाजमी बात है, इधर के ही शहरी हैं हमारे, अगर नाराज लोग हैं, भाई बहन बच्चे माँ बेटियां सब की साझी है, तो वो है तो जरूर उनके साथ बातचीत हो। अच्छा, ये जो गुलजार इमाम शंबे हैं इनको तो गिरफ्तार किया गया था, इनको कैसे आम माफी मिल गई? जी वो ये कि उसके बाद उन्होंने ये कि कुछ सौफन अब चीजें की जो इस किस्म के, अभी जैसे सरफराज बंगलज़ई साहब हैं, इन लोगों ने जब ये देखा कि आम माफी उनको दी गई है, थोड़े से हमने इनिशिएटिव दिए हुकूमत ने, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, इनके लिए कि आके सरेंडर करें आप लोग, उनको बिल्कुल वो अरेस्ट हुए थे। अच्छा ज़ुबैर साहब, क्या ये जो आम माफी का ऐलान है ये रियासत के जो सरबराह हैं, सदर ममलिकत, उनकी तरफ से था या सूबे के सरबराह गवर्नर की तरफ से था? कोई कानून साजी थी या महज एक पॉलिसी थी? किसने इसका कानूनी क्या पोजीशन क्या है इस आम माफी की? कानूनी तो मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन ये कि हमने अपनी तरफ से कोशिश की है कि सारे जो है अपना मुल्की सोच में आ जाए और पॉजिटिव मस्बत तरीके से मुल्की मतलब एफर्ट में आ जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया कैप्टन रिटायर्ड ज़ुबैर जमाली, यकीनी तौर पे एक मस्बत पेशरफ्त हैं
اور سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، اس تمام صورتحال میں آپ سمجھتے ہیں بلوچستان کے حالات کچھ بہتر ہو رہے ہیں اور وہاں پہ ایک الیکشن کا ماحول بن رہا ہے، مگر اس کے باوجود بھی آپ چاہ رہے ہیں کہ کاغذات نامزدگی کی تاریخ میں تھوڑی مزید تاخیر ہو جائے، کچھ وقت مل جائے؟ نہیں، اس میں تاخیر تو ہم نے کوئی بھی نہیں کی، رد و بدل کے لیے کہا ہے۔ رد و بدل تو صرف ایسا ہے کہ کاغذات نامزدگی آج سے داخل ہو رہے ہیں۔ آج میرا خیال ہے کہ اکثر پارٹیاں جو ہے یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پائیں کہ ٹکٹس کن کن کو دینے، یعنی آج کا دن گزر گیا، باقی رہ گئے دو پھر آپ فرض کریں کہ اسلام آباد میں یہ اعلان ہوتا بھی ہے تو پھر لوگوں نے واپس بھی آنا ہے، کوئی بائی روڈ آئے گا، کوئی بائی ایئر آئے گا، کسی کو فلائٹ ملے گی، کسی کو نہیں ملے گی، کسی کو بائی روڈ آتے ہوئے کوئی پرابلم ہوگا۔ تو اس لیے جو ہے وہ اگر اس میں 2-3 دن اور بڑھ جائیں تو اور وہ 2 دن جو ہے وہ آسانی سے نکل سکتے ہیں، یعنی 20 رہے گی شیڈول کو، ہم نے اس کو بنیادی طور پہ ڈسٹرب نہیں کرنا چاہ رہے جو میرا پرپوزل تھا، ٹھیک ہے، بلکہ اس میں صرف اتنا ہے کہ اسکروٹنی کے دن 2-3 دن گھٹا دیے جائیں اور وہ یہاں پہ ڈال دیے جائیں، صرف 2-3 کالمز میں جو ہے ایڈجسٹمنٹ ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب اوورآل بھی بلوچستان میں صورتحال انتخابی ماحول بہتر ہو رہا ہے آپ کے خیال میں؟ انشاءاللہ ٹھیک، بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضیٰ۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے حلقہ بندیوں کے حوالے سے۔ الیکشن کمیشنر کی طرف سے اعداد و شمار کے ساتھ ایک وضاحت آئی ہیں اور پھر اس کے علاوہ توسیع کے جو مطالبہ کیا جا رہا ہے کاغذات نامزدگی کا، اس میں یقیناً تحریک انصاف کو بھی فائدہ ہوگا۔ اس سب کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے سینئر جرنلسٹ ثاقب بشیر اور نعیم حیدر پنجوتھا جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں اور وکیل بھی ہیں۔ چھوٹی سی بریک کے بعد